अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियोस आपको मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कि स्टे ऑर्डर की मुद्दत कितनी होती है, स्टे ऑर्डर कितने दिन का होता है और कितने दिन बाद ये एक्सपायर हो जाता है, स्टे ऑर्डर क्यों लिया जाता है और किन सूरतों में कोर्ट स्टे ऑर्डर देती है। इस वीडियो में हमने इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करना है। अगर कोई बंदा आपकी प्रॉपर्टी पर कोई गैर कानूनी तामीर करता है या आपकी प्रॉपर्टी के साथ कोई तामीर शुरू होती है जो कि उसके कुछ हिस्से या उसकी तामीर से आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचता है या पहुंचने का खदशा है, तो आप फौरी तौर पर उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं। आप उसके खिलाफ स्टे ऑर्डर लेकर उसकी तामीर को रोक सकते हैं। अगर आपके गली मोहल्ले या किसी जगह पर कोई रोड तमीर हो रहा है जिसकी वजह से आपके घर को नुकसान होने का खदशा है, तो इस चीज़ का भी आप स्टे ऑर्डर ले सकते हैं। मतलब कि ऐसा कोई भी काम जिससे आपको या आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंच रहा हो, गैर कानूनी तौर पर कोई काम हो रहा है जिससे आपको नुकसान होने का खदशा है, तो उस सूरत में आप अदालत से रजू करके स्टे ऑर्डर ले सकते हैं और उस काम को रुकवा सकते हैं। एक और सूरत बनती है कि अगर कोई बंदा गैर कानूनी तौर पर आपकी जगह पर कब्जा करे और उसके बाद उस पर तामीर शुरू कर दे, उस काम को रुकवाने के लिए भी आप स्टे ऑर्डर ले सकते हैं। इसके अलावा तीसरी सूरत यह है कि अगर आपने किसी बंदे से कोई प्लॉट लिया है, आपके दरमियान मुआहदा हुआ है कि आपने 10 लाख दे दिया है या 2 लाख या जितनी भी कोई रकम आपसे उन्होंने तलब की है, तो फौरी तौर पर वो रकम आपने अदा कर दी है और कुछ रकम के लिए आपसे वादा कर लिया गया, आपने वादा किया है उस बंदे से कि आप वो रकम जो है, बकाया रकम जो है, वो कुछ महीनों बाद या साल बाद आप अदा करेंगे। उसके बाद आप अपनी ये प्रॉपर्टी जो है वो अपने नाम करवा लेंगे। ये मुआहदा होने के बाद वो बंदा क्या करता है कि उस मुआहदे को तोड़ता है और वो प्रॉपर्टी, वो जगह किसी दूसरे बंदे को हिबा कर देता है या बेच देता है या कोई और सूरत में किसी को शरीक बना लेता है उस प्रॉपर्टी में। तो उस प्रॉपर्टी को बेचना, उसको हिबा करना या किसी को इसका शरीक बना लेना, ये तमाम अमल को रोकने के लिए आप अदालत से रजू कर सकते हैं। बताते हैं कि ये प्रॉपर्टी का हमारे दरमियान मुआहदा था जो कि इस बंदे ने, इस फर्द ने जो है उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है, लिहाजा स्टे ऑर्डर की इस्तदा की जाती है। तो मुकम्मल तौर पर उस बंदे को, जो बंदा स्टे के लिए अदालत से रजू करता है, बड़ी आसानी से 12 या 15 दिन का स्टे आपको मिल जाता है। उस स्टे के मिलने के फौरन बाद अदालत उस बंदे को, जिस बंदे ने इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है, उसको फौरन नोटिस भेजती है। अगर नोटिस भेजने के बाद भी वो नहीं आता तो फिर क्या कहते हैं, अदालत उस स्टे ऑर्डर को एक्सटेंड कर देती है। अगर वो आ जाता है और जवाज पेश करता है और वो वैलिड जवाज है, उसकी जो वजह है वो समझ में आती है, अगर अदालत उससे मुतमिन होती है तो स्टे को वो अदालत ख़त्म कर देगी। अगर अदालत इस बंदे के जो भी उसने पॉइंट दिया है या जिस बंदे ने ख़रीदी है उसका नुकसान होने का खदशा ज़्यादा है, तो अदालत उस स्टे को एक्सटेंड कर देती है, बढ़ा देती है। स्टे ऑर्डर आमतौर पर 3 पॉइंट अहम हैं जिनको जहन में रखना ज़रूरी है कि स्टे ऑर्डर हमेशा उस बंदे के हक में होता है जो बंदा स्टे लेने जाता है। उसके लिए 3 पॉइंट बड़े अहम होते हैं। स्टे ऑर्डर
اس بندے کی جو ہے وہ داد رسی اس طرح کرتا ہے کہ اس کو ایک بڑے نقصان سے بچاتا ہے. کیونکہ اگر آپ نے وہ پراپرٹی خریدی تھی، اس کی ہاف پیمنٹ کی تھی اور ہاف آپ نے پیمنٹ نہیں کی تھی، تو تب بھی آپ نقصان میں ہیں تو آپ اس کا سٹے لے سکتے ہیں. اس لیے سٹے جو ہے وہ آپ کو بڑے نقصان سے بچا لیتا ہے. آپ نے کوئی ایگریمنٹ کیا تھا کسی جگہ کو لینے کا، اور یا کسی نے آپ کی جگہ پر قبضہ کر لیا تھا، اس نقصان سے بھی عدالت آپ کو بچاتی ہے. مطلب کہ عدالت آپ کو کسی بھی ایسے عمل سے جس سے آپ کو نقصان کا خدشہ ہوتا ہے اس کے لیے انصاف فراہم کرتی ہے. سٹے آرڈر جو ہے وہ آرڈر 39 رول 1 اور 2 اور 3 کے تحت جو وہ ڈیل کرتا ہے. اس کے تحت سٹے آرڈر جو ہوتا ہے وہ کسی بھی غیر قانونی عمل کو روکنے کے لیے لیا جاتا ہے. سٹے آرڈر بیسیکلی جو ہے وہ کسی بھی غیر قانونی عمل کو روکنے کے لیے ہوتا ہے. وہ کون سے عوامل ہوتے ہیں؟ عام طور پر جو اگر آپ کو کوئی بندہ جاب سے نکال رہا ہے اور جاب کے رولز کے مطابق اس بندے نے آپ کو نکالنے سے پہلے 1 ماہ پہلے یا 1 ماہ کی سیلری دینی ہوتی ہے، اگر وہ نہیں دیتا اور آپ کو نکال دیتا ہے تو اس کے خلاف بھی آپ سٹے آرڈر لے سکتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی دھمکی دے رہا ہے کہ آپ کا بجلی کا بل جو ہے وہ زیادہ ہی آئے گا اور آپ کا میٹر بھی اتار دیا جائے گا، تو اس کے خلاف آپ عدالت میں جا سکتے ہیں اور سٹے آرڈر لے سکتے ہیں. جناب کہ ہمارا بجلی کا بل جو ہے وہ زیادہ آ رہا ہے اور جس کی بنا پر جو ہے وہ ہمارے میٹر کو اتارنے کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں، تو لہٰذا سٹے آرڈر دیا جائے، اس کی ابتدا کرتے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی غیر قانونی قبضہ گروپ ہے جو آپ کی جگہ پر زبردستی قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ آپ کو اس طریقے سے تھریٹ کر رہا ہے کہ اگر آپ نے اس تعمیر کی اس جگہ کی تو آپ کو نقصان ہوگا، تو اس کے خلاف بھی آپ سٹے آرڈر لے سکتے ہیں. کوئی گلی کی تعمیر ہو رہی ہے جس سے آپ کا گھر جو ہے وہ نقصان ہوگا، اس کا وہ نیچے ہو جائے گا، اس کی تعمیر کو نقصان پہنچے گا، اور اس سے بھی آپ سٹے آرڈر لے سکتے ہیں. مطلب کہ کسی بھی صورت میں کوئی بھی عمل ہو رہا ہو اور اس کو آپ رکوانا چاہتے ہو، اس کے لیے آپ کو کنسرن ہو، کچھ بیسک کنسرن ہے، تو اس کے خلاف بھی آپ سٹے آرڈر لے سکتے ہیں. اس کی کوئی خاص مدت نہیں ہوتی، 10 یا 12 دن کا یہ سٹے آرڈر ملتا ہے. اس کے بعد اگر نوٹس بھیجنے کے بعد جو دوسرا بندہ ہے اگر عدالت کو مطمئن نہیں کرتا تو اس سٹے کو ایکسٹینڈ کر دیا جاتا ہے. تو آج کا یہ ٹاپک تھا، امید کرتا ہوں اس سے آپ نے ضرور کچھ سیکھا ہوگا. آن لائن جو ہے وہ ہم سے بات کرنے کے لیے، آپ کیس کو ڈسکس کرنے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ اسکرین پر دیا جاتا ہے. آپ اس پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپنے کیس کو کنسلٹ کر سکتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی، امید کرتا ہوں اس سے آپ نے ضرور کچھ سیکھا ہوگا. اللہ حافظ.